मसीह में आप सबको सलाम। मेरा नाम सिस्टर रुखसाना है और मेरा ताल्लुक़ दुख्तरान पालूस की जमात से है। हमारे लिए आज की अंजील मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील में से उसका 11 बाब उसकी 19 से 27 आयात। और बहुत से यहूदी मार्था और मरियम के पास आए थे ताकि उनके भाई की बाबत उन्हें तसल्ली दें। मार्था ने जो ही सुना कि यीशु आ रहा है तो उससे मिलने को गई, मगर मरियम घर पर ही बैठी रही। मार्था ने यीशु से कहा, ए खुदावंद, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता। और मैं जानती हूँ कि अब भी तू खुदा से जो कुछ मांगेगा खुदा तुझे देगा। यीशु ने उससे कहा, तेरा भाई जी उठेगा। मार्था ने उससे कहा, हाँ, मैं जानती हूँ कि रोज़े आखिर को क़यामत में जी उठेगा। यीशु ने उससे कहा, क़यामत और ज़िंदगी मैं हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है, अगरचे वो मर गया हो तो भी ज़िंदा रहेगा, और जो कोई ज़िंदा है और मुझ पर ईमान लाता है वो अब तक कभी ना मरेगा। क्या तू इस पर ईमान लाती है? उसने उससे कहा, हाँ ए खुदावंद, मैं ईमान ला चुकी हूँ कि तू ही अलमसीह इब्ने खुदा है जो दुनिया में आने वाला था। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। बाप और बेटे रूहुल कुद्स के नाम में आमीन। 29 जुलाई रोज़ सोमवार। आज की तिलावतों के साथ बाबू लियाज साहब की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज इनके मुक़द्दसा मार्था, मुक़द्दसा मरियम और लाज़र का यौम यादगार मनाया जाता है। आज के दिन इस ईमान परवर कहानी को दोहराया जाता है कि कलाम मुक़द्दस ने एक बहुत ही मशहूर वाक़या जो बैतनिया में पेश आया, उसके बारे में आज हम सुनते हैं कि बैतनिया में एक ख़ानदान रहता था जिसमें मरियम, मार्था और लाज़र उनका भाई था, और यीशु मसीह इस ख़ानदान के साथ बहुत गहरा ताल्लुक़ रखता था और उनके घर में खुदावंद यीशु मसीह का काफ़ी ज़्यादा आना जाना था। आज की इस खूबसूरत इक़्तिबास में, आज की कहानी में मुक़द्दसा मार्था और मरियम दो तरह के किरदार हमारे सामने हैं कि जब खुदावंद उनके घर में आता है तो मार्था यीशु मसीह की खिदमत करने के लिए अच्छा खाना तैयार करने की कोशिश में है, जबकि मरियम खुदावंद के पास उसके कदमों में बैठकर यीशु की बातों को, उसकी तालीम को सीखती है, और जो कि उसका एक अच्छा चुनाव था, अच्छा हिस्सा था जो उसने अपने लिए चुना। इन दोनों बहनों का भाई लाज़र जो इस जहान फ़ानी से रेलत कर गया था और जिसको इस दुनिया से रेलत किए हुए 4 दिन बीत चुके थे, जब यीशु आता है तो जब उनको पता चला तो मार्था यीशु को मिलने के लिए बाहर जाती है और कहती है कि खुदावंद, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई न मरता, और मैं जानती हूँ कि अब भी जो कुछ तू खुदा से मांगेगा खुदा तुझे देगा। तो यीशु ने उसके ईमान के मुताबिक उससे कहा, तेरा भाई जी उठेगा। मार्था ने कहा, मैं जानती हूँ कि यौम आखिर को क़यामत में जी उठेगा। यीशु ने उससे कहा कि क़यामत और ज़िंदगी मैं ही हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है, अगरचे वो मर भी गया हो तो भी ज़िंदा रहेगा, और जो कोई ज़िंदा है और मुझ पर ईमान लाता है वो अब तक कभी ना मरेगा। क्या तू इस पर ईमान लाती है? तो मार्था ने कहा, ऐ खुदावंद, मैं ईमान ला चुकी हूँ कि तू अलमसीह बिन खुदा है जो दुनिया में आने वाला था। मसीह खुदावंद मेरे अजीज़ मोमनी, इस कहानी में हम देखते हैं कि एक तरह से मुक़द्दसा मार्था खुदावंद यीशु मसीह से इल्तिजा करती है
درخواست کرتی ہے کہ اے خداوند اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا۔ یہ ایک طرح سے اس کی التجا تھی، دعا تھی، تو یسوع نے اسے قبول کیا اور اس کے ایمان کے سبب سے 4 دن کے لازر کو جو قبر میں تھا زندہ کیا۔ یہ بہت ہی ایمان پرور کہانی ہے کہ خداوند یسوع مسیح موت اور زندگی دونوں اس کے اختیار میں، اس کے ہاتھ میں ہیں، کیونکہ ایمان کے مطابق جو دنیا سے رحلت کرتے ہیں وہ مرتے نہیں بلکہ وہ سو جاتے ہیں، کیونکہ خدا نے انسان کو بڑی محبت کے ساتھ تخلیق کیا اور پھر اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا اور انسان جو ہے وہ جیتی جان ہوا۔ تو جب انسان اس دنیا سے رحلت کر جاتا ہے تو اس کا جسم جو اس خاک سے، اس مٹی سے لیا گیا تھا، وہ مٹی میں واپس لوٹ جاتا ہے، جبکہ اس کا روح، اس کا دم جو خدا نے اس کو دیا ہے وہ خدا کے پاس لوٹ جاتا ہے، کیونکہ ہر انسان کے اندر خدا کا دم ہے اور خدا کا دم کبھی مرتا نہیں بلکہ وہ جہاں سے آیا ہے وہیں پہ لوٹ جاتا ہے۔ تو میرے عزیزو، آج کی خوبصورت کہانی میں ہم یہی سیکھتے ہیں کہ جو مسیح پر ایمان رکھتے ہوئے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں وہ مرتے نہیں بلکہ سو جاتے ہیں، اور اس ایمان کے ساتھ کہ جب خداوند آئے گا تو وہ حالت بقا میں جی اٹھیں گے اور خداوند ان کو دوبارہ ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرے گا۔ ہم سب کا ایمان بھی خداوند پر ہے، ہم سب بھی اس کے آنے کے منتظر ہیں، اس کے آنے کے انتظار میں ہیں کہ وہ آئے گا اور ہم سب کو اپنے ساتھ لے لے گا، کیونکہ یوحنا کی انجیل کے 14ویں باب میں پڑھتے ہیں کہ تمہارا دل نہ گھبرائے، تم زندہ خدا پر ایمان رکھتے ہو تو مجھ پر بھی ایمان رکھو، کیونکہ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے پہلے کہہ دیتا، اس لیے میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، جب کر لوں گا پھر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا تاکہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی رہو۔ تو میرے عزیزو، خداوند ہم سب کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے، اپنے ساتھ لے جانے کے لیے آتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ وہ زندگی پائیں بلکہ کثرت کی زندگی حاصل کریں، اس لیے وہ ہم سب کو ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرنا چاہتا ہے۔ آج کے کلام کے وسیلہ سے خدا میں برکت دے تاکہ ہم ہمیشہ پہلی موت کی وجہ سے نہ ڈالنا رہیں بلکہ پر امید رہتے ہوئے ہمیشہ اپنے خدا پر مکمل بھروسہ توکل رکھیں، اس کے آنے کے انتظار میں تیاری کریں تاکہ جب وہ آئے تو ہم تیار ہوں اور اس کے ساتھ ہمیشہ کی زندگانی میں جا سکیں۔ خدا ہم سب کو ایسا کرنے کا فضل دے، مسیح خدا کے وسیلے سے۔